बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ अरशद सलीम। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि पाकिस्तानी सियासत में इन रहने के लिए जितने भी पॉलिटिशियंस हैं उन लोगों की हत्तुल इम्कान कोशिश होती है कि वो किसी न किसी तरीके से किसी न किसी शेप में मीडिया के ऊपर आते रहे। उनकी ख़बरें मुख्तलिफ़ अखबारों में मुख्तलिफ़ मीडिया चैनल्स वो ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर पेश करते रहे, तब ही वो लोग अपने पॉलिटिक्स को चमका सकते हैं और पॉलिटिक्स में इन रह सकते हैं। अगर कुछ टाइम तक वो स्क्रीन पे नज़र ना आए तो उनको ऐसा फ़ील होता है कि जैसे हमें सियासी मौत आ गई है, हमारी सियासी शिकस्त हो गई है। ऐसा ही एक वाक़या कल इस्लामाबाद में रौनमा हुआ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने 6 जुमातों की एक कॉन्फ्रेंस, एक मीटिंग बुला ली थी। नाज़रीन, उसकी कंप्लीट रविदात जो है ना आप लोगों के सामने हम रखेंगे, कंप्लीट स्टोरी आप लोगों को सुनाएंगे। सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकॉन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बर वक्त पहुँच सके। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान ने कल एक मीटिंग की सदारत की है इस्लामाबाद में, जिसमें टोटल 6 जुमातों के जो सरबराहान थे वो शरीक हुए थे। लेकिन हकीकत ये है कि जो 6 पार्टियाँ थी, 6 सियासी पार्टियाँ जो थी, वो ऐसी पार्टियाँ हैं कि वो अगर आज के दिन भी अगर इलेक्शन का ऐलान हो जाए तो मुश्किल से एक आध सीट जीतने वाले पॉलिटिशियंस है, एक आध सीट जीतने वाली सियासी पार्टियाँ हैं। लेकिन सिर्फ इस मीटिंग का जो मेन मकसद था वो सिर्फ एक ही था। वो एक मकसद ये था कि मौलाना फजलुर रहमान किसी न किसी तरीके से मीडिया पे अपने आप को लाना चाहते हैं और मीडिया में जो है ना इन रहने के लिए उसने ये मीटिंग बुलाई है। अदरवाइज़ ऐसे मीटिंग से, ऐसे सियासी पार्टियों का मीटिंग में शरीक होना, इससे पाकिस्तान की सियासत पे कोई खातिर ख्वाह फ़र्क नहीं पड़ता। अगर देखा जाए जो पाकिस्तान की बड़ी सियासी पार्टियां हैं, जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, या जो KPK में आजकल एक अच्छी उभरी हुई दोबारा पार्टी है ANP, उनके नुमाइंदे इस मीटिंग में शरीक नहीं हुए। बाकायदा जो है ना मौलाना साहब ने काफ़ी दिनों से, मौलाना साहब और मौलाना साहब के बंदों ने काफ़ी ज़्यादा कोशिश की कि किसी न किसी तरीके से उन लोगों को बुलाया जाए, लेकिन वो लोग शरीक नहीं हुए थे। दूसरी एक मेन वजह ना आने की उनकी ये भी थी कि मौलाना साहब को ये पता चल चुका था। अगर थोड़ा सा जो है ना हम बैकग्राउंड की हिस्ट्री में जाए, जो पिछले 17 महीने पाकिस्तान के सियासी तारीख़ के गुजरे हैं, इन 17 महीनों में जब मौलाना साहब ने कोशिश की है इमरान खान साहब को टफ़ टाइम देने की, तो स्पेशली इन 2 बड़ी पार्टीज़ ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मौलाना साहब के साथ हाथ किया है। जब पाकिस्तान में 2018 में इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के टाइम पे मौलाना साहब ने ऐलान किया कि हम लोग जो हल्फ है वो नहीं उठाएंगे, लेकिन यही 2 पार्टियाँ थी, नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन लोगों ने मौलाना साहब के इस बयान की मुखालिफत कर दी। फिर बाद में जो है ना मौलाना साहब ने ऐलान किया कि 14 अगस्त हम नहीं मनाएंगे, उसकी भी जो है ना मुखालिफत सामने आ गई। करते करते जो फैसले मौलाना साहब करते रहे, लेकिन ये जो 2 सियासी पार्टियां हैं ये उस तरीके से साथ नहीं दे रहे थे। फिर जो है ना एक जो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस थी वो बुलाई गई, उसमें भी मौलाना साहब के साथ इन पार्टीज़ ने हाथ कर लिया। एक्चुअली जिस मकसद के लिए आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी वो तो जो है ना फौत हो गया वो मकसद, लेकिन सिर्फ लॉलीपॉप देने के लिए जो सेनेट का चेयरमैन है उसको हटाने की बात की गई। और वो कोशिश भी जो है ना रायगा इसलिए गई कि मौलाना साहब के साथ नून और पीपल पार्टी ने हाथ इस तरीके से कर लिया कि जो ऑलरेडी इनके जो अदाद शुमार सामने आ रहे थे उस टाइम पे, तो बाकायदा इनके हाथ में पावर थी, इनके पास मेंबर्स पूरे थे कि ये लोग जो है ना किसी तरीके से सेनेट चेयरमैन को चेंज करा देते। लेकिन नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ बंदों ने खुफिया राय शुमारी में अपने बंदों का साथ नहीं दिया, APC वालों का साथ नहीं दिया, और वही सेनेट चेयरमैन आज तक अपने सीट पे कायम है। उसके बाद मौलाना साहब ने एक ऐलान किया कि हम लोग लॉन्ग मार्च करेंगे और इस्लामाबाद में धरना देंगे। उसका नुकसान तो उस टाइम से शुरू हुआ, मौलाना साहब को उस टाइम से नुकसान शुरू हुआ मिलना कि जब मौलाना साहब कराची से चल पड़े थे। लॉन्ग मार्च शुरू करने से पहले बाकायदा पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने जो है ना इसको बैक डोर पे ये यकीन दहानी कराई थी कि हम मुकम्मल तौर पर आपका साथ देंगे। लेकिन हकीकत उस वक्त सामने आई जब कराची से लॉन्ग मार्च के लोग आना शुरू हो गए, और उस टाइम पे मौलाना साहब का साथ देने वाले
پیپلز پارٹی کے بندے نہ ہونے کے برابر تھے. اور اسپیشلی جب سندھ کا بارڈر انہوں نے کراس کر لیا تو پیپلز پارٹی کے لوگ تھے ہی نہیں, اور پنجاب میں انٹر ہونے کے بعد نون لیگ والوں نے بھی اس طرح سپورٹ نہیں کی جس طرح سپورٹ ان کی کرنی چاہیے تھی. تو ان شارٹ یہ ہے کہ اسلام آباد پہنچ کے بھی یہ لوگ جو نون والے تھے اور پیپلز پارٹی تھے, ان لوگوں نے اس جو اس ٹائم پہ جلسہ ہو رہا تھا, جو لانگ مارچ کے شکل میں لوگ اسلام آباد پہنچ گئے تھے اور اسلام آباد میں دھرنے کی باتیں ہو رہی تھی, اس کا جو ریوارڈ تھا وہ تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ والوں نے لے لیا, اور ان لوگوں نے بہت سی ڈیلز حکومت کے ساتھ کر لی, لیکن مولانا صاحب کو بیچ میدان میں اس ٹائم پہ چھوڑ دیا تھا. مولانا صاحب کے ذہن میں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ والے اکثر میرے ساتھ ہاتھ کر جاتے ہیں, اور نون لیگ والے اور پیپلز پارٹی اس ٹائم پہ یہ سوچ رہے تھے کہ ہمارے ورکرز کی وجہ سے, ہمارے پارٹی کے اسٹرینتھ کی وجہ سے مولانا صاحب کوئی بڑا فائدہ لے کر نہ جائے. تو ان ساری چیزوں کے نچوڑ کے بعد ابھی جو اینڈ پہ 6 پارٹیز کا جو اجلاس ہوا ہے, ان 6 پارٹیز کے اجلاس میں جو ہے نہ پیپلز پارٹی شریک ہوئی اور نہ ہی پاکستان مسلم لیگ نون شریک ہوئی. ایک سائڈ پہ تو اگر دیکھا جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آلریڈی حکومت کے ساتھ مختلف ڈیلز میں جو ہے نا لگی ہوئی ہے, اور وہ کبھی بھی نہیں چاہتی کہ مولانا صاحب جو کہ آلریڈی سیاست سے آؤٹ ہو چکے ہیں, اس کی وجہ سے جو ہے نا ہماری ڈیلز پہ کوئی خاص فرق پڑے اور ہم ان ڈیلز میں جو ہے نا ناکام ہو جائے. تو مولانا صاحب نے جو ہے نا صرف اور صرف اپنے آپ کو پولیٹکس میں ان رکھنے کے لیے صرف اور صرف جو ہے نا یہ ایک گیم کے لیے ہے کہ 6 جو نہ ہونے والی پارٹیز ہے, ان کا کوئی شمار ہی نہیں ہوتا پاکستانی پارٹیز میں, ان لوگوں کو بلایا ہے اور ایک میٹنگ اسلام آباد میں ارینج کی ہے. میٹنگ کا صرف یہ فائدہ ہوا ہے کہ اس میٹنگ کا اس کی جو خبر ہے, اس کی جو نیوز ہے, وہ پورے پاکستان میں جتنے بھی میڈیا چینلز ہیں ان لوگوں نے اس کو باقاعدہ آن ایئر کیا ہے, ہائی لائٹ کیا ہے, اور جتنے بھی پاکستان میں اخبارات ہیں تو ان لوگوں نے بھی مختلف جگہوں پہ جو ہے نا ایک قسم کی جگہ دی ہے کہ مولانا صاحب کی اس طرح میٹنگ ہوئی ہے اور فلانی پارٹیز جو ہے نا اس میں شامل ہوئی ہے. اگر حقیقت دیکھا جائے تو اگر کسی سے بھی ایون یہاں تک کہ جتنے لوگ میرے جو یہ ویڈیو جو میں ابھی پبلش کروں گا اس کو دیکھنے والے جو ناظرین ہیں, ان لوگوں کو بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ 6 کے 6 پارٹیاں کون سی ہے, نہ پارٹیوں کے نام کا کسی کو پتہ ہوگا, اور نہ ہی جو ہے نا ان لوگوں کو یہ پتہ ہے کہ یہ 6 جو پارٹیز ہیں ان کے مین جو لیڈرز ہیں, جو قائدین ہیں, وہ کون ہے. تو ایسے پارٹیز کا جو ہے نا اجلاس بلانا اور پھر جو ہے نا اس کو ہائی لائٹ کرنا نیوز پہ, صرف اس کا ایک ہی جو ہے نا سبب سامنے نظر آ رہا ہے کہ صرف اور صرف اپنے آپ کو میڈیا پہ میں ان رکھنا اور میڈیا کی وجہ سے سیاست میں ان رکھنا. لیکن یہ جو ہے نا بات بالکل شاید ہے اور یہ جو ہے نا بالکل کلیئر ہو چکی ہے ود پروف کہ 2018 سے مولانا صاحب کے ستارہ گردش میں ہے, سیاسی طور پر وہ بالکل ختم ہو چکے ہیں, اور آنے والے دنوں میں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ایسی گروپ بندی کی جائے کہ کم از کم جو آنے والے الیکشن ہے اس میں مولانا صاحب بالکل ہی کلین بولڈ نہ ہو جائے, بالکل ہی اسکرین سے آؤٹ نہ ہو جائے. ناظرین شکریہ.